अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी क़ुरआनिल मजीद व मा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्यु यूहा। मेरे जिस दोस्तों और भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला की तौफीक से मैं आपके सामने जिस टॉपिक पर, जिस मौजू पर बात करने की सआदत हासिल कर रहा हूँ, वो टॉपिक है, वो मौजू है क़यामत की बड़ी निशानियों में से बड़ी निशानी दज्जाल का खुरूज। मैं इसमें ये बताना चाहूँगा कि दज्जाल की अलामत, दज्जाल की पहचान अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या बतलाई है। इसी तरीके से दज्जाल आने के बाद किस चीज़ का दावा करेगा और इसी तरह से मोमिन मुसलमान अपने अहल व अयाल के साथ क्या करेंगे, उससे बचने के लिए अपने अहल व अयाल को कैसे उससे हिफाजत करेंगे। इसी तरीके से मैं आपके सामने ये क़यामत की बड़ी निशानियों में से ये निशानी के ताल्लुक़ से मैं अहादीसें रखने की कोशिश करता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें हक़ बात और सच बात कहने की तौफ़ीक़ अता फरमाए, और जो हमसे लफ्ज़ी तौर पर कहने में ख़ताएँ हों अल्लाह तबारक व तआला उसको माफ़ फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। मेरे जिस दोस्तों और भाइयों, दज्जाल के ताल्लुक़ से अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबी के ज़रिए से बतलाया है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात भी कही है ये अपनी तरफ से नहीं कही है बल्कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से कही है। जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्यु यूहा, कि मेरा नबी अपनी तरफ से कोई बात नहीं कहता बल्कि ये तो वही होती है जो उसकी तरफ की जाती है। यानी जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से जो मैसेज, जो पैगाम लेकर आते हैं तो वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बतलाते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो अपनी उम्मत को बतलाते हैं। तो आइए देखते हैं इस बारे में कि दज्जाल की क्या अलामत है, क्या पहचान है। अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर नबी ने अपनी उम्मत को काने दज्जाल से डराया है। यानी हर नबी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि हर नबी, पिछले जितने नबी रसूल गुजरे हैं, सारे पैगंबर ने अपनी अपनी उम्मत को, अपने अपने मानने वालों को अपने अपने इलाके में दज्जाल से डराया है, दज्जाल के बारे में बताया है। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में खसूसियत, ख़ास तौर से कुछ अलामतें बताई हैं जो पिछली उम्मत में नबी नहीं बतलाए हैं अपनी उम्मत को। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं कि ये एक तो काना होगा, यानी दोनों आँख से ये काना होगा दज्जाल, और कज़्ज़ाब होगा, झूठा होगा। और इसी तरीके से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं, खबरदार, यानी ये बात जान लो कि वह दज्जाल काना है, हालांकि तुम्हारा रब काना नहीं है। इसी तरीके से उस दज्जाल की आंखों के दरमियान काफिर लिखा होगा, यानी जो दोनों आंखें हैं उसके बीच में, दरमियान में काफिर लिखा होगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको हिज्जे करके बताया, काफ फा रा, काफिर। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसे हर मुसलमान पढ़ सकेगा, यानी मुसलमान के अलावा, ईमान वालों के अलावा इसके जो पेशानी पर, जो इसके दोनों आँखों के दरमियान जो लिखा होगा काफिर, मुसलमान के अलावा कोई नहीं पढ़ पाएगा, यानी ईमान वाले इसको पढ़ पाएंगे। देखिए, सही बुखारी में हदीस नंबर 7131 पर, सही मुस्लिम में हदीस नंबर 2933 पर, सुनन नबी दाऊद के अंदर हदीस नंबर 4316 पर, और सुनन तिरमिजी के अंदर हदीस नंबर 2245 पर, और इसी तरह से सही मुस्लिम में हदीस नंबर 7365 पर देख सकते हैं। इसी तरह से अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा बयान करते हैं, कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दज्जाल की दाईं और बाईं, यानी दोनों आँख काना होगा, और जो आँख की जो गोलाई है ये अंगूर की तरह उभरा हुआ होगा। सही बुखारी में हदीस नंबर 7123 पर देख सकते हैं। इसी तरह से सही मुस्लिम में हदीस नंबर 2934 पर देख सकते हैं कि दज्जाल बाईं आँख का भी काना होगा। इससे पता चलता है कि दज्जाल के दोनों आँख काने होंगे, उसकी जो आंखें हैं वो अंगूर की तरह उभरी हुई होंगी बाहर की तरफ।
یعنی اس سے کیا پتہ چلتا ہے ان حدیثوں سے کہ دجال کی پہچان یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائی ہے کہ دونوں آنکھ سے وہ کانا ہوگا اور اس کے دونوں آنکھ کی جو گولائی ہے وہ انگور کی طرح ابھری ہوئی ہوگی، باہر کی طرف لٹکی ہوئی ہوگی۔ اسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دونوں آنکھوں کے درمیان کافر لکھا ہوگا اور اس کو ایمان والے ہی پڑھ سکیں گے۔ اسی طریقے سے میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، یہ تو دجال کی علامت رہی، دجال کی پہچان رہی کہ ہر مومن مسلمان اس کو آسانی سے پہچان سکتا ہے کہ یہی دجال ہے۔ اسی طرح سے دجال کس چیز کا دعویٰ کرے گا، مومن اپنے گھر والوں کو کیسے اس سے بچائیں گے۔ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک دن دجال کے بارے میں لمبی حدیث بیان کی جس میں یہ تھا کہ ایک آدمی کو دجال کے فوجی پکڑ کر کہیں گے کیا تو ہمارے رب کو مانتا ہے؟ وہ کہے گا نہیں، تو اس آدمی کو وہ فوجی دجال کے پاس لے کر جائیں گے اور دجال اس آدمی سے کہے گا تو مجھے اپنا رب مانتا ہے؟ یعنی تو مجھے اپنا رب مانتا ہے؟ وہ کہے گا، وہ آدمی کہے گا، جواب دے گا میں نہیں مانتا، میں گواہی دیتا ہوں کہ تو وہی دجال ہے، تو وہی کذاب ہے، تو وہی جھوٹا ہے جس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حدیث سنائی تھی۔ دجال لوگوں سے کہے گا کیا خیال ہے اگر میں اس کو قتل کر دوں پھر زندہ کر دوں تو تم میرے رب ہونے میں کوئی شک کرو گے؟ لوگ کہیں گے نہیں، دجال اسے قتل کرے گا پھر اسے زندہ کرے گا۔ تو وہ آدمی زندہ ہو کر کہے گا اللہ کی قسم مجھے تو پہلے سے زیادہ یقین ہو گیا ہے کہ تو وہی دجال ہے، تو وہی کذاب ہے، تو وہی جھوٹا ہے۔ اس آدمی کو دوبارہ قتل کرنا چاہے گا مگر قتل نہ کر سکے گا۔ صحیح مسلم میں حدیث نمبر 2938 پر، صحیح بخاری میں حدیث نمبر 7132 پر دیکھ سکتے ہیں۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ جو کمزور ایمان والے ہوں گے وہ دجال کو اپنا رب، اپنا خدا مانیں گے، اور جو ایمان والے ہوں گے، اللہ پر ایمان رکھنے والے ہوں گے، وہ مضبوطی کے ساتھ جمے رہیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو ثابت قدم رکھے گا اور وہ اس کو دجال اور کذاب جھوٹا ہی مانیں گے، اس کو رب نہیں مانیں گے۔ اسی طریقے سے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دجال مدینہ کے قریب ایک وادی کی دلدلی زمین پر پڑاؤ کرے گا تو سب سے زیادہ عورتیں اس کی طرف نکلیں گی، یہاں تک کہ آدمی اپنی بیوی، ماں، بہن، بیٹی، بچی، پھوپھی، چچی، پھوپھی وغیرہ کے پاس جائے گا اور انہیں اپنی رسیوں سے باندھ دے گا کہ وہ دجال سے نہ جا ملے۔ دیکھیے مسند احمد میں جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 19 پر، اور اسی طرح سے احمد ساکر نے اس کی سند کو صحیح قرار دیا ہے۔ مجموعہ الجوائد کے اندر جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 667 پر، 664 پر، اور صحیح بخاری میں حدیث نمبر 2925 پر، صحیح مسلم میں 2921 پر دیکھ سکتے ہیں۔ اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ ایک مومن مسلمان اپنے بیوی کو، اپنی ماں کو، اپنے اہل و عیال کو، اپنے چچی کو، اپنے پھوپھی کو، ان تمام اپنے اہل و عیال کو رسیوں سے باندھ کر کے ہاتھ پر، اور وہ گھر سے باہر نکلے گا کہ کہیں ایسا نہ ہو، وہ اس ڈر سے ایسا کرے گا ان کی بچاؤ کے لیے دجال سے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم جائیں باہر کہیں روزی روٹی کمانے کے لیے اور میرے گھر کی عورتیں اس دجال کے فتنے میں جا کر کے پڑ جائیں۔ میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، یہ دجال کا فتنہ بہت بڑا فتنہ ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ٹیسٹ کے لیے اس دنیا میں اس کو بھیجے گا اور وہ دیکھے گا کہ کون ہے جو اپنے اللہ پر ثابت قدم رہتا ہے اور کون ہے جو اپنے اللہ سے ثابت قدمی کو ہٹا کر کے دجال کے اوپر جا کر کے اپنے ایمان کو مضبوط کر لیتا ہے۔ تو یہ ٹیسٹ کے طور پر دجال کو اللہ تبارک و تعالیٰ امتحان کے طور پر دنیا میں بھیجے گا اور مومنوں کو، مسلمانوں کو آزمائے گا، اور اس میں عورت مرد سب داخل ہیں۔ دیکھیے اس کے اندر عورتیں سب سے پہلے ایسے فتنوں میں پڑتی ہیں۔ آج دیکھ لیجئے بہت سارے بابا ہیں، ذرہ برابر بھی اگر چمتکار دکھا دیتے ہیں تو یہ عورتیں سب سے زیادہ اس پر یقین کرتی ہیں، اس پر بھروسہ کر لیتی ہیں کہ یہ بابا تو بہت پہنچیلے ہیں، یہ بابا تو بہت بڑے ولی اللہ ہیں، یہ تو بہت بڑے پیر ہیں، بہت بڑے پہنچیلے ہیں۔ تو اس طریقے سے عورتیں زیادہ مائل ہوتی ہیں ایسے لوگوں کی طرف۔ تو ایمان والے جو ہوں گے مرد، وہ اپنی عورتوں کو، اپنی ماں کو، اپنی بہن کو، اپنی بیٹیوں کو، اپنے پھوپھیوں کو، اپنے چاچیوں کو رسیوں سے باندھ کر کے گھر سے باہر نکلیں گے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم روزی روٹی کمانے جائیں اور ہمارے گھر کی عورتیں اس کے فتنے میں ملوث ہو جائیں، اس کے فتنے میں پڑ جائیں اور اپنے ایمان کو خراب کر دیں۔ تو میرے جس دوستوں اور بھائیوں، دجال کا جو دعویٰ ہوگا وہ رب ہونے کا دعویٰ ہوگا، اور اس طرح سے دجال جو ہے
दज्जाल के पेशानी पर दोनों आंख के दरमियान काफिर लिखा होगा, और दज्जाल दोनों आंख का काना होगा, कज्जाब होगा, झूठा होगा, और उसको अल्लाह तबारक व तआला इतनी ताकत दे करके भेजेगा कि वो आसमान से कहेगा बारिश बरसने के लिए तो आसमान बारिश बरसेगी, जमीन से कहेगा सोना उगलने के लिए तो जमीन सोना उगलने लगेगी, और इसी तरह से लोगों से कहेगा कि तुम्हारे बाप दादा को हम जिंदा कर देते हैं, क्या तुम हमको अपना रब मानोगे? कमजोर ईमान वाले रहेंगे, वो कहेंगे हाँ हम तुम्हें अपना रब मानेंगे, तुम जिंदा कर दो हमारे बाप दादाओं को। तो वो उनके बाप दादाओं को जिंदा करके खड़ा कर देगा, फिर उस पर कमजोर ईमान वाले ईमान लाएंगे और उसको अपना रब मान लेंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीगर हदीसों के अंदर फरमाया कि दज्जाल के फितने में मत पड़ना, बल्कि तुम अपने अहल वयाल को लेकर के पहाड़ों में जाकर के छुप जाना, लेकिन उसके सामने ना होना, क्योंकि वो अजीबो गरीब चीज दिखाएगा जिसके फितरे में पड़ने का अंदेशा होगा। तो मेरे अजीज दोस्तों और भाइयों, ये दज्जाल की अलामतें और ये दज्जाल के फितने एक आजमाइश, एक टेस्ट के तौर पर अल्लाह तबारक व तआला दुनिया के अंदर भेजेगा, और इस तरीके से बहुत सारे मुसलमान औरत मर्द उसके फितने में मुलविस होंगे, और आम लोग तो होंगे ही, लेकिन जो ईमान वाले होंगे, जो अल्लाह पर ईमान रखने वाले होंगे, अल्लाह को एक मानने वाले होंगे, वो उसके फितने में नहीं पड़ेंगे, और दज्जाल उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकता है। और इसी तरह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल के फितने से बचने के लिए बहुत सारी ज़िक्र व अज़कार, और इसी तरह से सूरह अल कहफ है उसकी तिलावत हर जुमा के दिन करने का हुक्म दिया है। इसी तरह से हर नमाज के अंदर दज्जाल के फितने से पनाह मांगने का हुक्म दिया है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम मुसलमानों को हर किस्म के फितने से बचाए, बिलखुसूस उस दज्जाल के फितने से बचने के लिए अल्लाह तबारक व तआला कुरान की आयत सूरह कहफ हर जुमा के दिन पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। इसी तरह से हर नमाज में दज्जाल के फितने से पनाह मांगने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।